बंदिश का कॉन्सेप्ट बहुत अजीब है हमारे माशरे में. इनफैक्ट मुझे जब ये सवाल आता है ना बंदिश का, बड़ा सुनने को मिलता है जी शादी नहीं हो रही बंदिश कराई हुई किसी ने, बिजनेस नहीं चल रहा बंदिश कराई हुई किसी ने, रिश्ते आ रहे थे अचानक आना बंद हो गए बंदिश कराई हुई किसी ने, रिजेक्शन बहुत हो रही है बंदिश है, हर बात तो बंदिश है. तो मैं अक्सर में कहता हूँ कि बंदिश का वाहिद कॉन्सेप्ट जो मुझे पता है, आपको रोक भी कीजिएगा जितना मेरा इल्म है, बंदिश का वाहिद कॉन्सेप्ट जो मुझे पता है वो ये है कि हमारे गुनाहों की वजह से या हमारी अपनी कोताहियों की वजह से कोई चीज़ अगर हमें नहीं पहुँचती या हमारा रिस्क डिले हो जाता है गुनाहों की वजह से, हमारे अकीदे की कमज़ोरी की वजह से, अल्लाह ताला पर तवक्कल ना होने की वजह से, तो ये वाले कॉन्सेप्ट को तो मैं मानता हूँ कि चलो बंदिश इस सेंस में है कि कोई चीज़ रुक गई, पहुंचनी थी लेकिन रुक गई तुम्हारे गुनाहों की वजह से या तुम्हारी अपनी किसी मिसकैलकुलेशन की वजह से. लेकिन ये जो कॉन्सेप्ट है कि एक गलीज गंदा जादूगर को बैठा हुआ है, वो एक चीज़ अल्लाह की तरफ से मिलनी थी लेकिन वो उसने रोक दी, इसमें तो मैं बिलीव नहीं रखता है. ये सबसे पहले मैं चाहता हूँ कि आप इसकी वजाहत फरमाएं कि क्या मैं ठीक समझ रहा हूँ, मेरी सोच ठीक है? अली भाई आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, लेकिन जो लोग ऐसा सवाल करते हैं या ऐसा कॉन्सेप्ट पेश करते हैं, वो कहते हैं कि फलां चीज़ भी बंदिश की वजह से रुक गई, मेरा रिश्ता भी बंदिश की वजह से रुक गया. बेसिकली वो चाहते हैं कि हमारे ऊपर कोई परेशानी नहीं आनी चाहिए. सही. उनका बिलीव ये होता है कि हम जन्नत में रह रहे हैं, यहाँ कोई दुख नहीं मिलना चाहिए. सही. देखें हम दुनिया के अंदर जिंदगी गुजार रहे हैं, दुनिया में रहते हुए आजमाइश का सामना करना पड़ेगा, परेशानियों का सामना करना पड़ेगा, टेंशन है, सारे सुकून तो हमें जन्नत में मिलेंगे. दुनिया सिजनुल मुमिन व जन्नतुल काफिर. नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने वाली शान है कि दुनिया मोमिन के लिए कैद खाना है. क्या कभी कोई ऐसा शख्स भी आपको अली भाई मिला है जो कैद खाने में रह के वो कहे मैं बड़ा मुतमईन था? कैद खाना जैसा भी हो वहां सुकून सारा नहीं मिल सकता. अच्छा, जब अकीदा कमजोर होता है और लोग सेंसिटिव होते हैं कि कोई टेंशन नहीं आनी चाहिए, जैसे कोई परेशानी आती है तो सबसे पहले तो जिन्नात पे डाल दिया जाता है और इलाज करने वाले भी जिन्नात पे डाल देते हैं. अच्छा, जब इलाज करने वाले जिन्नात पे डालते हैं तो शैतान भी हंसता होगा यार ये काम मैंने तो नहीं किया, ये पीर साहब मेरा नाम लगाई जा रहे हैं. तो बहुत सारे ऐसे काम हैं जिन पे शैतान ने नहीं किया होता, जादू नहीं हुआ होता, लेकिन आमल हज़रात उनको कह कह के परेशान कर रहे होते हैं. चलें शादी के हवाले से बात कर लें, बिजनेस के हवाले से कर लें. शादी सबसे पहले, मेरे पास बहुत सारे पेशेंट आते हैं अली भाई, सबसे पहले तो बेटियों की शादियां लेट की जाती हैं. क्या है कि बेटी डॉक्टर बन रही है, अच्छा डॉक्टर बन गई, अब इसके बाद 3 साल और पढ़ाना है उस्मान भाई, 4 साल और पढ़ाना है. वही बेटी जिसके छोटी उम्र में बहुत अच्छे अच्छे रिश्ते आ रहे होते हैं, जो इन्होंने रिजेक्ट किए होते हैं, इन्होंने नहीं किए होते वो रिश्ते, वही उसी लड़की का रिश्ता मिल ही नहीं रहा होता. किसी केस मेरे पास ऐसे आप मिलना चाहें, पहले उनके बहुत अच्छे रिश्ते आ रहे थे, अब जादू किसने किया? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने वाली शान तो ये है कि जब बच्चा बालिग हो तो फौरी शादी करें उसकी. अब ये हमारी बात सुन के यूथ तो बड़े खुश होंगे कि चले हमारे हक में बात हो रही. देखें शादी जो है बालिग होने के बाद है. अच्छा, वालिदैन कहेंगे अक्सर अभी हमारा बच्चा ना जरा पाँव पे खड़ा हो जाए, बंदा उनसे पूछे कि पहले सर पे खड़ा होता है पाँव पे ही होता है? यानी अजीबोगरीब बातें. एक बच्चा है उसको वॉशरूम आया, ठीक है वॉशरूम है, तो वो कहे वालिद साहब को कि मैंने वॉशरूम जाना, घर में वॉशरूम बना दें. तो वालिद साहब कहें नहीं बेटा अभी आप रुक जाओ, अभी मेरी इस्तात नहीं है, मेरे पास ताकत नहीं है, जैसे होगी तो फिर बनाऊंगा. तो क्या है, वो तो गलतियों और गुनाहों की तरफ जाएगा ना. उसका तो वॉशरूम बीच में ही निकल जाएगा, उसके तो इख्तियार में नहीं है. तो इसी तरह शादी जो है, जिस तरह खाना जरूरी है, पानी पीना जरूरी है, शादी को वक्त पे करना जरूरी है. सबसे पहली वजह यह है कि शादियां हम लेट करते हैं, अपने बच्चों को लेट कर देते हैं. जब उम्रें ज्यादा हो जाती हैं फिर रिश्ते नहीं मिलते. अच्छा, ज्यादा उम्र में फिर कई बार छोटी उम्र, बच्ची छोटी है आदमी बड़ा है, जब आदमी छोटा है लड़की बड़ी है तो वो रिश्ता नहीं चलता, तलाक हो गई, कोई मसला बन गया तो उसके बाद फौरी कह दिया जाता है ये तो जादू की वजह से टूट गया. हालांकि बहुत सारी गलतियां होती हैं बीच में, कमियां कुताहियां होती हैं. तो मैं कहता हूं कि जादू पे डालने की बजाय, जिन्नात पे डालने की बजाय, शयातीन पे डालने की बजाय सबसे पहले अपने आप को स्कैन करना चाहिए कोई मेरी गलती तो नहीं है. अगर हम अपनी गलतियां दूर कर लेना तो इंशाल्लाह अल्लाह की मदद हमारे साथ शामिल है, बहुत सारे मामला हल हो जाते हैं. तो जस्ट टू ऐड कि मैं इसको इस तरह समझा हूँ कि लाइफ चलती है प्रॉपर प्लानिंग के साथ, शरीयत को फॉलो करते हुए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात सामने रखते हुए, और कैलकुलेशन, अच्छी कैलकुलेशन, वाइज डिसीजन इन लाइट ऑफ इस्तिखारा करे बंदा, अल्लाह पे तवक्कल करे और मैनेजमेंट अच्छी करे अपनी लाइफ की. वो चीज़ें हमने करनी नहीं है, उस तरफ हमने आना नहीं है, और बाद में हमने दुख पा लेने कि ये भी हो गया वो भी हो गया, मेरी लाइफ जो अपसाइड डाउन हो गई है.
لائف کی اپ سائڈ ڈاؤن ہونے کی بہت بڑی وجہ عثمان بھائی، چونکہ میں ماشاءاللہ ہماری یہ فیلڈ بھی ہے بیہیویئرل مینجمنٹ پلس سائیکالوجی کچھ پڑھی ہے، مین وجہ یہ کہ آپ نے مینجمنٹ ٹھیک نہیں کی. سب سے پہلے آپ اپنی طرف دیکھو کہ آپ کیا ٹھیک چل رہے ہو، ہر لحاظ سے ہر ڈپارٹمنٹ میں آپ ٹھیک جا رہے ہو. لیکن ایک سوال یہی میرے ذہن میں پھر آتا ہے کہ میں نے آپ سے پوچھا بھی کہ کیا بندش اور جادو سیم چیز ہے؟ ہمارے معاشرے میں بندش کرانے کا مطلب یہی ہوتا ہے لوگوں کا کہ جادو ہو جائے. جی بالکل، بندش اور جادو سے مراد سیم بات ہے کہ کسی چیز میں بھی رکاوٹ فیل کرنا، شادی کسی بھی کام میں رکاوٹ آ گئی، وہ آپ پہ بندش ہوگی یا میرے اوپر بندش ہوگی. بندش ہو جاتی ہے، دیکھیں اس کا ہم انکار نہیں کر سکتے. بندش کے کانسیپٹ کو ہم نہیں سمجھتے، وہ بیسیکلی تخیلات پہ اثر انداز ہوتی ہے. وسوسے سے انسان کو آنا شروع ہو جاتے ہیں، مایوسی کی طرف چلا جاتا ہے. تو اسلام کہتا ہے کوئی بھی بندہ مایوس ہو، کوئی بھی بندہ اللہ پہ مضبوط توکل نہ کرے تو اس کا کام نہیں ہوگا. اللہ خود فرماتے ہیں، حدیث قدسی ہے، انا عند ظن عبدی بی ان ظن خیرا فلہ وان ظن شرا فلہ. انسان جیسا سوچتا ہے ویسے ہو جاتا ہے. تو شیطان ہمیں مایوس کرنے کی کوشش کرتا ہے. نہیں، لیکن عثمان میں یہ کیسے یقین کیا جا سکتا ہے کہ ایک چیز آپ کو اللہ کی طرف سے پہنچنی تھی وہ رک گئی ہے؟ یہ تو عقیدے کی خرابی نہیں. دیکھیں جو جادو ہے اس کانسیپٹ کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے. جادو کس کے حکم سے چلتا ہے؟ اللہ کے حکم سے چلتا ہے. صحیح. میں آپ کو تکلیف نہیں پہنچا سکتا، وہ تکلیف اگر پہنچے گی تو وہ اللہ کی طرف سے، یعنی اللہ کے حکم سے پہنچے گی. کیسے کہ اللہ مجھے بھی آزما رہے ہوں گے، آپ کو بھی آزما رہے اللہ باذن اللہ نمبر 102 میں ہے 102 میں کہ اللہ باذن اللہ، اللہ کے حکم کے ساتھ چلتا ہے. اب کچھ لوگ اس سے یہ مطلب نہ نکالنے کا اچھا نعوذ باللہ جو جادو ہے اس میں اللہ رب العزت ساتھ دیتے ہیں. ایسا نہیں. جو جادو دنیا میں کوئی کام بھی اللہ کے حکم کے بغیر نہیں ہو سکتا. زہر اگر ایک شخص کھاتا ہے وہ فوری مر جاتا ہے، کچھ لوگ نہیں بھی مرتے، ایسی ریسرچ موجود ہے. تو اللہ کے حکم سے ہی انسان مرتا ہے. جادو بھی اللہ کے حکم سے چلتا ہے. اللہ رب العزت اس جادو میں ساتھ نہیں دیتے، بلکہ جادو کرنے والے کی بھی اس وقت آزمائش چل رہی ہوتی ہے، جادوگر کی بھی آزمائش چل رہی ہوتی ہے، جس کے اوپر جادو ہوتا ہے اس کی بھی آزمائش چل رہی ہوتی ہے. اس پریشانی کی کیفیت میں یہ کس طرح بھاگتا ہے جو اللہ کے ساتھ محبت کے دعوے کرتا ہے، میں تو اللہ کے علاوہ کسی کی مانتا نہیں ہوں، اس پریشانی میں یہ میری طرف آتا ہے یا جادوگروں کی طرف بھاگ جاتا ہے. بالکل صحیح. کیونکہ میں نے تو حدیث میں پڑھا ہے کہ صحابہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے تھے شکایات لے کے، کچھ پرابلمس ہوتے تھے لائف میں، تو یا تو اللہ کے نبی استغفار کرنے کا کہتے تھے، جو جتنا میں نے پڑھا. ایک وہ دعا سکھائی لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، میرے بھائی کی دعا، یونس علیہ السلام جب اس نے کہا میرے بھائی کی دعا. پھر ایک حدیث میں درود ابراہیمی کا بہت تذکرہ ہے، بلکہ ایک صحابی کو نے کہا کہ اس کو اور بڑھاؤ، اس کو اور بڑھاؤ. بڑھتے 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 100% ان کا یہی جو ہے وہ ورد ہو گیا. تو اس طرف لوگ آتے نہیں ہیں، انہیں شارٹ کٹس چاہیے کہ کوئی تعویذ ہمیں مل جائے، کوئی ہم کچھ نہ کریں، ہم چینج نہ ہو، ہماری تھنکنگ چینج نہ ہو، ہم یہ نہ دیکھیں ہم نے کس کس کے ساتھ زیادتیاں کی ہیں، ہم پتہ نہیں کیا گناہوں میں ملوث ہیں، ہم استغفار نہیں کرتے ہیں. ہم نے یہ نہیں دیکھنا کہ ہم نے صلہ رحمی میں کتنی کوتاہیاں کی ہیں، اور جب ہمارے پاس پاور تھی شاید ہم نے کسی کے ساتھ ظلم کیا وغیرہ وغیرہ. لیکن ہم فوراً پینک ہو کے دوسری سائڈ پہ جاتے ہیں کہ نہیں کوئی تعویذ مل جائے، کوئی بابا جی جو ہے نا ہمارے سر پہ ہاتھ رکھتے ہیں اور ہمارا معاملہ جو ہے حل ہو جائے. تو یہ کتنا افسوس کی بات ہے. اس پہ کیا کہیں گے، ایڈوائس کیا دیں گے لوگوں کو؟ دیکھیں ایک انسان کی فطرت ہے کہ اپنی غلطی ہمیشہ کسی دوسرے پہ ڈالے گا. میں تو ایک فرشتہ ہوں، ساری غلطیاں دوسرے شخص کی ہیں. مثلا میں اگر کسی پیپر میں فیل ہو گیا ہوں، نہیں میں تو بہت اچھا تھا، تیاری بھی بڑی اچھی تھی، ٹیچر ہی غلط ہے. تو ہوتا کیا ہے کہ غلطیاں انسان میں خود اپنے اندر ہوتی ہیں، اس کو نہیں دیکھتا، بلکہ اپنی ساری غلطیاں جو ہے وہ کسی نہ کسی پہ ڈھونڈ لیتے ہیں. اچھا اگر کوئی شخص نہیں ملتا تو پھر جادو تو ہے ہی. اچھا جب وہ جادو پہ ڈالتے ہیں تو معاشرے میں معالجین بھی ایسے بیٹھے ہیں، وہ بھی ایزیلی جادو پہ ڈال کے، ذرا ان کی تو دکانداری کا مسئلہ ہوتا ہے، چلیں سسٹم ایک چلتا رہتا ہے. تو اصل جو چیز ہے کہ ہمیں اپنی غلطیاں خود دیکھنا چاہیے. لیکن کچھ لوگ اس کا یہ مطلب نہ سمجھ رہے ہیں کہ شاید یہ جادو کے منکر ہیں، جادو کا انکار ہی کر رہے ہیں. جادو کو ہم مانتے ہیں، ظاہر قرآن میں، لیکن اتنا مانیں گے جتنا اسلام نے بتایا، اتنا نہیں مانیں گے جتنا سر پہ نہیں چڑھانا. ہاں سر پہ نہیں چڑھانا. بالکل صحیح. بالکل. عثمان بھائی اکثر یہ بڑا پرابلم آتا ہے کہ کچھ بہنوں کو اولاد نہیں ہو رہی، بڑا عرصہ ہو گیا، 10 سال ہو گئے، 7 سال ہو گئے. مجھے لگتا ہے کہ انسان نا جلد باز بھی ہے تھوڑا. ان الانسان خلق ہلوعا اذا مسہ الشر جزوعا اذا مسہ الخیر منوعا. تو جلد بازی میں پینک ہو کے نا پھر کسی بھی حل کی طرف جاتے ہیں کہ بس مسئلہ حل ہونا چاہیے.